बुलेटिन में खुश आमदीद। बुलेटिन का आगाज करेंगे और आपको खबर दें कि चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर ने इलेक्शन तरमीम एक्ट को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कर दिया है। बैरिस्टर गौहर ने सलमान अकरम राजा के तवस्सुत से आइन के आर्टिकल 184 की आइनी दरख्वास्त सुप्रीम कोर्ट में दायर कर दी। मजीद क्या तफसीलात हैं राजा मोहसिन इजाज से जानेंगे, बताएगा राजा मोहसिन। देखिए, तहरीक इंसाफ ने इलेक्शन तरमीमी एक्ट सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करते हुए ये मौक़िफ़ इख्तियार किया है और इस्तदा किया है कि इलेक्शन तरमीमी एक्ट को कलअदम करार दिया जाए। ये दरख्वास्त सीनियर वकील सलमान अकरम राजा की वसातत से आर्टिकल 184(3) की तहत सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में दायर की गई है, जिसमें वफाक और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को फरीक बनाया गया है। इस दरख्वास्त में ये इस्तदा की गई है कि इलेक्शन तरमीमी एक्ट को गैर आइनी और गैर कानूनी करार दिया जाए और इलेक्शन कमीशन को मखसूस नशिस्तें दूसरी सियासी जमातों को अलाउट करने से फौरी रोक दिया जाए। इसके साथ साथ ये इस्तदा भी की गई है कि ख़वातीन और गैर मुस्लिम मखसूस नशिस्तें तहरीक इंसाफ को अलाउट करने का हुक्म दिया जाए। तहरीक इंसाफ मखसूस नशिस्तों की फहरिस्त इलेक्शन कमीशन को जमा करा चुकी है और 12 जुलाई के फैसले के बाद मखसूस नशिस्तें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हक है। ठीक है, राजा मोहसिन इस हवाले से आगाह करते, शुक्रिया आपका। अपोजिशन लीडर उमर अयूब का कहना है कि हमारे 39 अरकान पीटीआई के डिक्लेयर्ड हैं, ये जो मर्जी कर ले पीटीआई का रास्ता रोकने में कामयाब नहीं होंगे। हमारी सीटें आएंगी, ये आइन की खिलाफ वर्जी कर रहे हैं, इंशाल्लाह हमें सुप्रीम कोर्ट से फिर रिलीफ मिलेगा। ऐसे रिवर्स करवाएंगे। 40 मेंबर्स हमारे डिक्लेयर्ड है पीटीआई के, 40 और का एफिडेविट जो है वो इलेक्शन कमीशन में जमा हो गया है। जो ये मर्जी है करने, कहते हैं ना, रोक सको तो रोक लो, ये सिर्फ पीटीआई के रास्ता रोकने के लिए नहीं कामयाब होंगे। हमारी सीटें आएंगी और आइन और कानून के खिलाफ वर्जी क्योंकि ये लोग कर रहे हैं, हमें सुप्रीम कोर्ट से फिर रिलीफ मिलेगा। हम लोग अदालतों में जाएंगे और इसको रिवर्स कराएंगे। हुकूमत शहबाज शरीफ की करप्शन है उसको ये कवर करने की बेढोंगी इनकी कोशिश है और इसमें पीपल्स पार्टी बराबर की शरीक है। पीपीएस के मुआहदे हो, पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग शामिल है। गंदम का स्कैंडल है उस पर ये शामिल है। जो पेट्रोल स्मगल होता है उस पर ये सब शामिल है। नीचे से ऊपर तक इनको पता मिलता है और एक जख्म पे नमक छिड़कने के मुताबिक है। हुकूमत कह रही है कि जी महंगाई कम हो रही है। और भाई तुम लोग होश के नाखून लो, तो तुम अपना जो खजाना है वो तो भर रहे हो। जो मेहनत कश लोग हैं, जो ऑनेस्ट लोग हैं, दयानतदार लोग हैं, उनके जख्मों पे तुम नमक ना। इलेक्शन कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट के फैसले के खिलाफ नजरसानी अपील दायर करने का फैसला किया है। कानूनी टीम को नजरसानी अपील की तैयारी की हिदायत कर दी। जराये के मुताबिक दरख्वास्त 1-2 दिन में दायर की जाएगी। जराये के मुताबिक इलेक्शन कमीशन आज़ाद अरकान को 15 दिन का वक्त देने पर एतराज आयद करेगा। रिटर्निंग अफसरान को पार्टी टिकट जमा न कराने वाले उम्मीदवार कैसे तहरीक इंसाफ के हो सकते हैं? सिर्फ कागजात नामजदगी में तहरीक इंसाफ लिखना पार्टी का उम्मीदवार नहीं हो सकता। सुप्रीम कोर्ट के फैसले में अभाम भी अपील का हिस्सा होगा। इलेक्शन कमीशन ने तहरीक इंसाफ की दस्तखत अथॉरिटी से मुतालिक अभाम दूर करने के लिए पहले ही सुप्रीम कोर्ट से रुजू कर रखा है। इलेक्शन कमीशन ने आज़ाद अरकान के बयान हल्फी और पार्टी वाबस्तगी फॉर्म की स्क्रूटनी भी शुरू कर दी है। स्पेशल सेक्रेटरी की सरबराही में 4 रुकनी कमेटी स्क्रूटनी कर रही है। अरकान के कागजात नामजदगी और बयान हल्फी के दस्तखत का जायजा लिया जाएगा। बानी पीटीआई और फवाद चौधरी के खिलाफ तौहीन इलेक्शन कमीशन और तौहीन चीफ इलेक्शन कमिश्नर केस की समाअत। वकील फैसल चौधरी ने कहा इलेक्शन कमीशन ने 2 ऑर्डर्स किए थे, चार्ज फ्रेम हाई कोर्ट ने मुअत्तल कर दिया। एक केस का फैसला दूसरे केस पर भी लागू होता है। कमीशन को भी मैंने ये कहा कि इज्जत जो है वो एक्शन से होती है। आज आप 41 सीटें जो पीटीआई की बनती हैं वो पीटीआई को देंगे, आपकी इज्जत बढ़ेगी। इलेक्शन कमीशन को भी चाहिए कि अब पर्सनल वॉरफेयर से बाहर है और मुल्क के लिए सोचे। हुकूमत तो यूँ लग रहा है कि हर एक से ही लड़ना चाहती है। उन्होंने कहा कि सियासी बहरान काफ़ी नहीं है, अशी बहरान काफ़ी नहीं है और उन्होंने फैसला किया कि बड़ा ज़रूरी है कि एक अदालती बहरान भी होना चाहिए। अब जस्टिस मंसूर अली शाह साहब को चीफ जस्टिस बनने से रोकने के लिए लेजिस्लेशन हो रही हैं। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के ऊपर अमल दरामद ना करने के लिए लेजिस्लेशन हो रही हैं। अगर आप मुल्क में सुप्रीम कोर्ट को नहीं मानेंगे तो उसका मतलब ये है कि आइन अब ख़त्म हो गया। पार्लियामेंट कानून बनाती है लेकिन उसको जब अगर ख़त्म करना है तो फिर आइनी तरमीम लेके आनी पड़ेगी अगर सुप्रीम कोर्ट के फैसले को ख़त्म करना। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में बुशरा बीबी के मुकदमात की तफसीलात और गिरफ्तारी से रोकने की दरख्वास्त पर समाअत हुई। चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने इस्तफसार किया, क्या बुशरा बीबी को 9 मई के मुकदमात में गिरफ्तार किया गया? एसएस ऑपरेशन रावलपिंडी ने कहा कि अभी तक गिरफ्तार नहीं किया। चीफ जस्टिस ने कहा ये तो नहीं हो सकता, एक केस में निकले तो दूसरे में गिरफ्तार हों। अगर आपको बुशरा बीबी तफ्तीश के लिए मतलूब थी तो तलब क्यों नहीं किया? बुशरा बीबी जब गिरफ्तार नहीं थी तब भी पुलिस ने उन्हें तलब नहीं किया। बुशरा बीबी गिरफ्तार हैं, पुलिस ने उनसे फिर भी तफ्तीश नहीं की। 1.25 साल तक पुलिस ने तफ्तीश नहीं की तो अब गिरफ्तारी की क्या जरूरत है?
समाअत 12 अगस्त तक मुलतवी कर दी गई। अमरीकी सियासतदान या सरकारी अफसरान के कत्ल की मुमकिना साजिश के इल्ज़ाम में अमरीका में गिरफ्तार पाकिस्तानी शहरी आसिफ मर्चेंट पर फर्द जुर्म आयद कर दी गई। आसिफ मर्चेंट इस वक्त न्यूयॉर्क में अमरीकी हुक्काम की तहवील में है और उनके खिलाफ मुकदमा चलाया जा रहा है। डोनाल्ड ट्रंप पर हमले की साजिश नाकाम बनाने का दावा। गिरफ्तार पाकिस्तानी शख्स आसिफ मर्चेंट पर फर्द जुर्म आयद। अमरीकी मीडिया ने हेडलाइन में आसिफ मर्चेंट का ताल्लुक हमले से जोड़ा। तफसीली खबर में तरदीद करते हुए कहा कि सबूत नहीं मिले। अमरीकी मीडिया ने दावा किया कि आसिफ मर्चेंट ने सियासतदानों को कत्ल करने के लिए उजरती कातिल से राब्ता किया था, लेकिन व्हाइट हाउस ने डोनाल्ड ट्रंप पर कातिलाना हमले में किसी पाकिस्तानी के मुलव्विस होने की वाज़ेह तरदीद कर दी। I'll add this, that based on DOJ's ongoing investigation, there has been no evidence to suggest that the individual named in today's indictment has any connection to the assassination attempt against former President Trump that happened in Butler, Pennsylvania. अमरीकी महकमा इंसाफ ने भी कहा ट्रंप पर हमले की मंसूबाबंदी का आसिफ मर्चेंट से कोई ताल्लुक नहीं। बरतानवी खबर एजेंसी रॉयटर्स का कहना है कि एक फौजदारी शिकायत के मुताबिक आसिफ मर्चेंट पासदारान इनकलाब के कमांडर कासिम सुलेमानी के कत्ल का बदला लेने के लिए किराए के कातिलों की खिदमत हासिल करने अमरीका आया था। आसिफ मर्चेंट से उजरती कातिल बनकर मिलने वाले लोग अंडर कवर एजेंट्स थे। तहकीकात की जा रही हैं कि आसिफ मर्चेंट को हिदायत किसने दी थी। बीबीसी का कहना है कि आसिफ मर्चेंट को 12 जुलाई को उस वक्त गिरफ्तार किया गया जब वो अमेरिका से निकलने की तैयारी कर रहे थे। अदालत के रिकॉर्ड के मुताबिक एक वफाकी जज ने उन्हें 16 जुलाई को हिरासत में लेने का हुक्म दिया था। आसिफ मर्चेंट पर न्यूयॉर्क के ब्रुकलिन की वफाकी अदालत में फर्द जुर्म आयद की गई। व्हाइट हाउस के मुताबिक मामले की तहकीकात जारी हैं। तर्जुमान दफ्तर खारजा का कहना है कि अमरीकी हुक्काम से राब्ते में है और मजीद तफसीलात का इंतजार कर रहे हैं। अमरीकी अटॉर्नी जनरल मैरिक गारलैंड का कहना है कि महकमा इंसाफ बरसों से ईरानी जनरल कासिम सुलेमानी के कत्ल पर अमरीकी सरकारी एहलकारों के खिलाफ ईरान की जानिब से इंतकामी कार्रवाइयों का मुकाबला करने के लिए जारहाना अंदाज में काम कर रहा है। बांग्लादेश में आज भी आम तातील है, लेकिन जिंदगी के मामूलात बहाल हो रहे हैं। नोबेल इनाम याफ्ता माहिर इक्तिसादियात को अबूरी हुकूमत का सरबराह मुकर्रर कर दिया गया है। तालिबा रहनुमाओं का कहना है उम्मीद है आज अबूरी हुकूमत के अरकान के नाम फाइनल हो जाएंगे। बांग्लादेश में पुरतशद्दुद वाक़यात के बाद हसीना वाजिद की जमात अवामी लीग से वाबस्ता 20 से ज़ायद अफराद की लाशें मिली हैं। बांग्लादेशी अखबार के मुताबिक उनमें अवामी लीग के रहनुमा और उनके ख़ानदान के अफराद की लाशें हैं। बांग्लादेश में पुरतशद्दुद मुजाहिरों के दौरान 400 से ज़ायद अफराद हलाक हो चुके हैं। भारत मफरूर हसीना वाजिद को वापस बांग्लादेश भेजे। बांग्लादेश की सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन का भारतीय हुकाम से पुरजोर मुतालबा। बांग्लादेशी मीडिया ने बताया सदर सुप्रीम कोर्ट बार महबूबुद्दीन खोकन ने कहा है कि हम भारत के साथ अच्छे ताल्लुकात बरकरार रखना चाहते हैं, लेकिन मुल्क से फरार शेख हसीना वाजिद और उनकी बहन को गिरफ्तार करके बांग्लादेश वापस भेजा जाए। हसीना वाजिद हुकूमत के वज़ीर ख़ारजा और वज़ीर मवासलात को गिरफ्तार कर लिया गया। इंटेलिजेंस चीफ मेजर जनरल ज़ियाउल अहसन को मुलाजमत से फारिग कर दिया गया। अल जज़ीरा इन्वेस्टिगेशन यूनिट के रुकन गैर मुल्की सहाफ़ी का कहना है मेजर जनरल ज़ियाउल अहसन पर मावराए अदालत कत्ल और जबरी गुमशुदगियों के इल्ज़ामात थे। सोशल मीडिया अकाउंट्स की निगरानी और फ़ोन कॉल्स की रिकॉर्डिंग मेजर जनरल ज़ियाउल अहसन के जिम्मेदारी थी। 2 बांग्लादेशी वजीर गिरफ्तार, फौज में उखाड़ पिछाड़। सोशल मीडिया अकाउंट्स की निगरानी और फोन कॉल्स की रिकॉर्डिंग में मुलव्विस बांग्लादेशी इंटेलिजेंस चीफ मेजर जनरल ज़ियाउल हसन को बरतरफ कर दिया गया। बांग्लादेशी ISPR ने तस्दीक कर दी। अल जज़ीरा इन्वेस्टिगेशन यूनिट के रुकन बांग्लादेशी सहाफ़ी समी जुल्करनैन ने सोशल मीडिया पर बताया मेजर जनरल ज़ियाउल हसन को गिरफ्तार कर लिया गया। गैर मुल्की सहाफ़ी के मुताबिक बांग्लादेशी जनरल मावराए अदालत कत्ल और जबरी गुमशुदगियों में मुलव्विस है। मेजर जनरल ज़ियाउल हसन को हसीना वाजिद के इंतहाई करीब समझा जाता था। वो इंटेलिजेंस एजेंसी में नेशनल कम्युनिकेशन मॉनिटरिंग सेंटर के सरबराह भी थे। वजारत दाखिला के मातहत काम करने वाला ये इदारा सोशल मीडिया अकाउंट्स की निगरानी और फोन कॉल्स रिकॉर्डिंग का मजाज था। हसीना वाजिद का तख्ता उलटने के बाद साबिक वज़रा और अफसरान की पकड़ दकड़ भी शुरू हो गई है। साबिक वजीर खारजा हसन महमूद और वजीर मुमलिकत बराए मवासलात जुनैद अहमद पालक को गिरफ्तार कर लिया गया। दोनों साबिक वजीरों को हजरत शाह जलाल एयरपोर्ट से गिरफ्तार किया गया।
پاکستانی حکومت اور عوام بنگلہ عوام کے ساتھ کھڑی ہے. ترجمان وزارت خارجہ کا کہنا ہے کہ امید رکھتے ہیں بنگلہ دیش کے حالات پرامن تیزی سے معمول پر آئیں گے. یقین ہے بنگلہ دیشی عوام کا جذبہ اور اتحاد انہیں ہم آہنگ مستقبل کی جانب لے جائے گا. خبریں اور بھی ہیں، شامل کریں گے اس بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. یہاں پر آپ کو ہم خبر دیں گے پشاور سے ورسک روڈ پر پولیس گاڑی کے قریب بارودی مواد کا دھماکہ ہوا ہے. دھماکے کی تفصیلات کیا ہے، عدنان طارق سے جانیں گے. عدنان بتائے گا کس نوعیت کا دھماکہ تھا؟ جی بالکل، پشاور ورسک روڈ پر پولیس موبائل کے قریب جو ہے بارودی مواد کا دھماکہ ہوا. دھماکہ اتنا شدید تھا جس کی آواز دور دور تک سنے. اس وقت پولیس کی ٹیموں نے جو ہے وہ کنواں پر موجود ہے اور پشاور ورسک روڈ نجی ہاسپٹل کے قریب جو مین چوراہا ہے رنگ روڈ سے آنے والی اس کو مکمل طور پر بند کر دیا. بتایا جا رہا ہے کہ یہ آئی ڈی دھماکہ ہے. کسی قسم کا کوئی جانی نقصان نہیں ہوا. پولیس کے موبائل کو جزوی طور پر نقصان جو ہے پہنچا ہے. پشاور ورسک روڈ ٹھیک ہے، کسی بھی قسم کا جانی نقصان کی اطلاع نہیں ہے. اس حوالے سے آگاہ کر رہے تھے عدنان طارق، شکریہ آپ کا. سی ٹی ڈی کی نواب شاہ میں کارروائی. رینجرز چینی شہریوں کی گاڑیوں پر حملے میں ملوث کالعدم تنظیم کے دہشت گرد کو گرفتار کر لیا گیا. رضوان دھیبو آگاہ کیجیے. جی، نواب شاہ میں سی ٹی ڈی نے بڑی کارروائی کی ہے. انتہائی مطلوب دہشت گرد کو گرفتار کر لیا ہے. اس سلسلے میں ڈی ایس پی سی ٹی ڈی شاہد باجوہ نے بتایا کہ حنیف عرف بلو بادشاہ کو مختلف شہروں میں رینجرز کی گاڑیوں اور چائنیز کی گاڑیوں پر حملے میں ملوث تھا، جو اس کو گرفتار کر لیا ہے. اس کی پلاننگ تھی کہ ریلوے ٹریک کو اڑانے کی اور انڈس مارٹ کو اڑانے کی. میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اس پر 10 مقدمات قائم ہیں. کراچی، گھوٹکی، پنواکل میں مقدمات درج ہیں. ان سے برآمد جو ہے ہینڈ گرینیڈ اور دھماکے دار مواد بھی برآمد کر لیا ہے. ملزم کو گرفتار کر لیا گیا ہے. جی بہت شکریہ رضوان. ساؤتھ پورٹ واقعہ. برطانیہ میں مظاہروں میں شدت. پرتشدد احتجاج دیگر شہروں میں بھی پھیلنے لگا. مظاہرین نے بیلفاسٹ کی سڑکوں پر آگ لگا دی. ساؤتھ پورٹ سے شروع ہونے والے ہنگامے پلائی ماؤتھ تک پھیل گئے. پولیس اور مظاہرین میں جھڑپیں ہوئیں. مظاہرین نے پولیس پر اینٹیں پھینکی. متعدد پولیس اہلکار زخمی ہوئے. مظاہرین نے ہوائی میں پانی کے بلبلے چھوڑے. ہنگامہ آرائی روکنے کی حکومتی کوششوں کو مربوط کرنے کے لیے کوبرا میٹنگ کا انعقاد کیا گیا. انٹیلیجنس کا جائزہ لیا گیا. افسران کی تعیناتی پر تبادلہ خیال ہوا. 600 مقامات کو جیلوں کے لیے مختص کر دیا گیا. راولپنڈی اور اسلام آباد میں بارش کا سلسلہ جاری ہے. واسا راولپنڈی نے ہائی الرٹ جاری کر دیا. رین ایمرجنسی نافذ کر دی. ایم ڈی واسا کے مطابق نکاسی آب کے لیے ہیوی مشینری اور عملہ نشیبی علاقوں میں تعینات ہے. نالہ میں پانی کی سطح کو مسلسل مانیٹر کیا جا رہا ہے. پانی کا بہاؤ معمول کے مطابق ہے. محکمہ موسمیات کے مطابق سیدپور میں 45، کولڑا میں 30 ملی میٹر بارش ریکارڈ کی جا چکی ہے. جڑواں شہروں میں بارشوں کا سلسلہ 2 دن تک جاری رہنے کی پیشگوئی ہے. شہر اقتدار میں بادلوں کا راج. کہیں ہلکی اور کہیں تیز بارش سے موسم خوشگوار. تازہ ترین صورتحال کیا ہے بتائیں گی فاطمہ بطول. جی، شہر اقتدار آج بھیگا بھیگا ہے کیونکہ صبح سے بارش کا سلسلہ شروع ہوا ہے جو ابھی تک جاری ہے. اسلام آباد کے مختلف سیکٹرز میں مختلف طرح کی جو ہے وہ بارش دیکھنے کو مل رہی ہے. کہیں پہ موسلادھار بارش، کہیں پہ ہلکی بارش دیکھنے کو مل رہی ہے. میں اس وقت F7 سیکٹر میں موجود ہوں اور یہاں پہ بھی بارش ہو رہی ہے لیکن ہلکی ہلکی ہو رہی ہے. محکمہ موسمیات کے مطابق کہا جا رہا ہے کہ آج اسلام آباد میں جو ہے وہ بادلوں کے ڈیرے رہیں گے. آج سارا دن جو ہے اسلام آباد میں بارش وقفے وقفے سے جاری رہے گی. اس وقت بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ بارش کا سلسلہ جاری ہے جو کہ صبح سے شروع ہوا تھا اور اسلام آباد جو آج وہ بھیگا ہوا ہے. جی بلیٹن میں وقت ایک بریک کا. ہمارے ساتھ رہیے. بریک کے بعد خوش آمدید. حکومتی کمیٹی جگہ جگہ تلاش کرنے کے بعد گزشتہ روز ملی. پتہ چلا انہوں نے بھی اشتہار دیکھ لیا تھا. جگہ جگہ لوگ تلاش کر رہے تھے کمیٹی کہاں گئی. کل جا کر وہ کہیں پر ملی ہے. تلاش کی گئی تو پتہ چلا کہ انہوں نے خود بھی اشتہار دیکھ لیا تھا. یہ بات انہوں نے خود بتائی اور اس کے بعد وہ تشریف لائے. انہوں نے گفتگو کی اور پھر جب وہ کہنے لگے کہ چلیں اب آپ باتیں ہماری ماننا شروع کر دیں تو ہم نے ان سے کہا کہ آپ کی جو باتیں ہیں وہ آپ اپنی تحریر میں دے دیں. وہ آپ ہمیں دیں گے پھر ہم لوگ بیٹھ کر ہماری کمیٹی بھی اور ہمارا نظم بھی بیٹھ کر بات کرے گا. اگر حکومت یہ چاہتی ہے کہ دھرنا ختم ہو تو مسئلہ حل کر دیں. پاکستان میں کوئی بھی اس بات کا دعویٰ نہیں کر سکتا کہ وہ جماعت اسلامی سے زیادہ پاکستانی. اور دیکھنا ہو تو بنگلہ دیش میں دیکھ لو جس پاکستانیت کی قیمت پھانسی کے پھندوں کے اوپر انہوں نے ادا کی ہے. اللہ تعالیٰ نے حالات کو تبدیل کیا ہے. سب ہمارے ہیں. ہم سب کی بات کر رہے ہیں اور اس لیے کر رہے ہیں کہ یہ ضروری ہے ورنہ مر جائیں گے لوگ. کوئی شوق میں آ کر نہیں بیٹھے ہیں. ایک قومی ضرورت کے تحت بیٹھے ہیں. اس کو ایڈریس کرنا پڑے گا. وہ بھائی سارا کریڈٹ حکومت لے لے
اور اعلان کرے لیکن اقدام کرے. صرف اعلانات سے تو ہم بہلنے والے نہیں ہیں. کل انشاءاللہ ہم مارچ کریں گے بری روڈ پر. 11 تاریخ کو لاہور میں وزیر اعلیٰ ہاؤس پہ دھرنا ہوگا. 12 تاریخ کو پشاور میں دھرنا ہوگا, وہ بھی جلسہ عام بنے گا. 16 تاریخ کو ملتان میں دھرنا ہوگا. ہڑتال کا آپشن بھی موجود ہے. تنگ آمد بجنگ آمد اگر انہوں نے بالکل بھی اپنے آپ کو تبدیل نہیں کیا, ہم اپیل کریں گے لوگ پھر بجلی کے بل ادا نہ کریں. ہم یہاں تک نہیں جانا چاہتے. چیئرمین ایم کیو پاکستان خالد مقبول کا کہنا ہے کہ دھرنا دینے والی جماعت اشاروں پر چلتی ہے. آئی پی پیز کے معاملے پر ہم نے صحیح راستہ اختیار کیا. ان کو شاید پتہ لگ گیا دھرنے والوں کو کہ وزیر اعظم اس حوالے سے تحقیقات کے موڈ میں ہیں. اشارہ کہیں سے مل گیا, وہ اشارے پہ کرتے ہیں دھرنے, ورنہ میں دھرا کا دھرا رہ جاتا ہے. ان کو عوام نے مسترد کر دیا تو ان کے پاس آپشن دھرنے کا ہی ہے. ہمارے پاس صحیح راستہ تھا کہ جن سے یہ فیصلے کروانے ہم ان کے پاس گئے, ان سے بات کی, اپنی تجاویز دی. اب واضح طور پہ پتہ لگنا چاہیے کہ آئی پی پی کے ساتھ معاہدوں میں کہاں پہ مجبوریاں تھیں اور کہاں پر بدنیتی تھی. آئی پی پیز ہیں وہ پاکستانیوں کے, ان کے نام بھی بتائے جائیں, ان کو کس بنیاد پہ دیے گئے. بلدیاتی نظام ناکام ہے. آج پیپلز پارٹی کا میئر کم سے کم یہ گلا نہیں کر سکتا کہ اس کے پاس اختیارات نہیں. وزیر اعلیٰ کے پاس تو وزیر اعظم سے زیادہ والے اختیارات ہیں. اور یہ شہر جو سندھ کے بجٹ کا 97% دیتا ہے, اس میں سے 5% بھی ان کا اپنا میئر نہیں لے پا رہا ہے. یقین ہو جانا چاہیے کہ جو کچھ پاکستان پیپلز پارٹی کراچی کے ساتھ کر رہی ہے وہ نالائکی بھی نہیں کر رہی. سوچے سمجھے منصوبے کے تحت ایسا بدنصیب صوبہ ہے کہ جہاں کی حکومت جو کہ گالی اکثریت ہے وہ اس شہر کے ساتھ اپنے ہی دارالخلافہ کے خلاف 15 سال سے کام کر رہی ہے. اور پاکستان کے جیولن تھرو ارشد ندیم نے 8 اگست کے فائنلز کے لیے کوالیفائی کر لیا. کی دعاؤں سے اللہ تعالیٰ نے مجھے بڑی عزت دی ہے. میں نے پیرس اولمپکس 2024 کے لیے فائنل کے لیے کوالیفائی کر لیا ہے. تو یہ سب آپ سب کی دعاؤں کا نتیجہ ہے, اور مجھے بڑی خوشی ہو رہی کہ میں نے آپ سب کی دعاؤں سے پہلے ہی تھرو پہ میں نے فائنل کے لیے کوالیفائی کیا ہے. فائنل 8 اگست کو ہے پاکستانی ٹائم کے مطابق رات کو 11:25 پہ. تو مزید میرے لیے دعا کریں تاکہ میں اچھا پرفارم کروں اور پاکستان کے لیے میڈل جیتوں. 4 لوگ, ایک نیرج چوپڑا, پیٹرز چیمپئن ویبر, obviously ہمارے اپنے ارشد ندیم اس فائنل کا ایک بہت بڑا حصہ ہوں گے. ان 4 کو دیکھنے کا آپ کو بہت لطف آئے. بنگلہ دیش کے خلاف ٹیسٹ سیریز کے لیے ٹیسٹ اسکواڈ کا اعلان کر دیا گیا. نیا نائب کپتان بھی مقرر کر دیا گیا. ساؤتھ شکیل کو شاہین شاہ آفریدی کی جگہ نائب کپتان بنایا گیا ہے. ڈومیسٹک میں شاندار پرفارمنس پر کامران غلام, محمد حریرہ اور محمد علی کو اسکواڈ میں شامل کیا گیا ہے. امام الحق ٹیسٹ ٹیم میں جگہ برقرار نہ رکھ سکے. نسیم شاہ, شاہین شاہ آفریدی, بابر اعظم, محمد رضوان, سرفراز احمد اور سائم ایوبی ہوم سیریز میں اسکواڈ کا حصہ ہیں. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے آپ دیکھتے رہیے آواز نیوز.